बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। अभी 24 घंटे भी नहीं हुए नवाज शरीफ को पाकिस्तान में आए हुए और इमरान खान और उनकी जमात के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला तेज कर दिया गया है। ये इंतकामी कार्रवाई के लिए कितनी पुलिस फोर्स का इस्तेमाल किया गया और इसके मुकाबले में कितनी पुलिस फोर्स नवाज शरीफ के जलसे और प्रोटोकॉल के लिए इस वक्त अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रही है, इसकी कहानी तफसील के साथ आपके सामने रखेंगे। और व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इम्तिहान शुरू हो गया और क्या बुनियादी इंसानी हकूक की हिफाजत के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खड़ी होगी या फिर लेट जाएगी। 5 जजेस क्या सोच रहे हैं, इसकी तफसील भी आपके सामने हम रखेंगे। और फिर जाती उम्रा में एक इंतहाई अहम सियासतदान को रांदाए दरगाह कर दिया गया, दरवाजे बंद हो गए और नवाज शरीफ ने अंदर से क्या पैगाम भेजा, ये भी मैं आपको बताऊंगा आज के इस प्रोग्राम में। और फिर इंतहाई अहम शख्सियत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लाहौर में तो मौजूद थी, लेकिन वो नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए क्यों नहीं गई और ये तरीन साहब के हेलीकॉप्टर का क्या मामला है, इसकी मुकम्मल तफसील भी आपके सामने रखूंगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, नवाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर के अंदर एक नारा लगाया और नारा यह था कि हम इंतकाम लेने वाले नहीं हैं भाई, हम तो माफ कर देने वाले हैं। मैंने कल भी आपको यह कहा था कि बेहतरीन मौका नवाज शरीफ साहब के पास मौजूद था और वो अपने मुखालफीन को यह नारा लगाकर कि हमने सबको माफ किया और सबके साथ मिलकर पाकिस्तान की मईशत को ठीक करेंगे, और वो अगर ये कह देते कि इमरान खान आओ और हम आपके साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार हैं पाकिस्तान की खातिर, तो शायद वो सियासी बर्तरी और अपने मुखालफीन के खिलाफ उनके जो जितनी भी उनकी थिंकिंग है और फिर एक हाई मॉरल ग्राउंड्स के ऊपर मौजूद होते। लेकिन उन्होंने 24 घंटे भी पूरे नहीं हुए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जबरदस्त किस्म का क्रैकडाउन शुरू हो गया है। खबर व्यूअर्स ये आई है कि एक जलसे की इजाजत मांगी गई, एक बार नहीं कई मरतबा, और यह मामला लाहौर हाई कोर्ट तक भी गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत नहीं दी गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लिबर्टी चौक लाहौर में जलसा करना चाहती थी। अदालत का हुक्म आता है कि अगर इनको इजाजत नहीं है तो फिर किसी और को भी नहीं होगी और 72 घंटे के अंदर अंदर इजाजत दी जाए। लेकिन हमने ये देखा कि जहां पर दीगर फैसलों को हवा में उड़ा दिया गया, इस फैसले को भी हवा में उड़ा दिया गया और कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू नहीं हुई। अब तफसीलात ये आ रही हैं कि नवाज शरीफ साहब के जलसे पर जहां पंजाब पुलिस के हजारों जो अहलकार हैं वो फराइज सर अंजाम दे रहे थे, वहीं पर गाड़ियां पहुंची, प्रिजनर्स वैन को भेजा गया कि आपने किसी सूरत भी जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, हालांकि जलसा नहीं था बल्कि कन्वेंशन था, ये नहीं होने देना। व्यूअर्स, खबर ये है कि कान्या का इलाका है जहां पर जिला इंतजामिया की इजाजत के बावजूद पुलिस ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कन्वेंशन पर धावा बोल दिया। 10 डाले, आधा दर्जन के करीब कैदी वैन्स लाई गई और मुबैना तौर पर 50 के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया गया है। और वो इंतजामिया आपने कल देखा, ये पाकिस्तान की टेलीविजन स्क्रीन पर दिखाया गया कि इंतजामिया झंडे तकसीम कर रही थी। आज इंतजामिया ने, पाकिस्तान लाहौर की इंतजामिया ने, कान्हे की इंतजामिया ने, जिलाई हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के खिलाफ ये क्रैकडाउन किया है। जब आप नारा लगाते हैं ना कि प्लेइंग फील्ड होगी और प्लेइंग फील्ड सबको दी जाएगी, तो फिर कम से कम कौम के साथ झूठ मत बोला करें। और किस बुनियाद के ऊपर ये क्रैकडाउन किया गया, क्यों किया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये मामला उठाकर हाई कोर्ट नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ले जाना चाहिए और दरखास्त दायर करें। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, आपको यह कहकर वापस कर दिया जाएगा कि जनाब आप अपनी मुतलका अदालत से रुजू करें। लेकिन एक काम हो जाएगा कि ये तमाम इदारे जहां पर काजी साहब जैसे लोग बैठे हुए हैं, ये मजीद एक्सपोज होंगे और तहरीक इंसाफ को इसका फायदा सियासी तौर पर पहुंचेगा कि आपने नवाज शरीफ के लिए झंडे, डंडे, पुलिस फोर्स सबका इंतजाम किया, बिरयानियां तक जो है वो खिलाई गई, लोगों को खींच खींच कर टोल प्लाजा के ऊपर लिस्टें तकसीम की गई कि कितने आदमी थे, कौन कितने आदमी लेकर आया, जिस पर अब आपने
جو ٹکٹ کی تقسیم کا معاملہ ہے اس کو دیکھنا ہے، لیکن دوسری طرف کنونشنز کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں، اگر نگران حکومت اشاروں پر چلتے چلتے یہ سمجھتی ہے کہ سب کچھ کنٹرول کر کے نواز شریف کو جتوا دیا جائے گا، تو بھائی پھر آپ ایک کام کریں، سب اس ڈرامے کو بند کریں، اعلان کروا دیا جائے کہ آج سے ملک میں بادشاہت کا آغاز ہو چکا، نواز شریف کو تا حیات، ان کے خاندان کو تا حیات بادشاہت جو ہے وہ دے دی گئی۔ نواز شریف کے بعد ان کی بیٹی ملکہ عالیہ مریم نواز جو ہیں وہ ملک کو چلائیں گی، ان کے بعد ان کا بیٹا جنید صفدر اس ملک کو چلائے گا، اور پھر یہ سلسلہ چلتا جائے گا جس طرح کے برطانیہ میں ہوتا ہے۔ کم از کم پاکستان کی عوام کے ساتھ یہ کھیل مت کھلیں۔ اب میڈیا کے اوپر بھی پابندی لگی ہے جی، اور خبر یہ آ رہی ہے کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو ایک اینکر کو وہاں سے گرفتار کر لیا گیا، کیمرے کو توڑا گیا اور پولیس والے پکڑ کر لے گئے، اور پھر کہاں لے کر گئے کسی کو اس حوالے سے کچھ معلوم نہیں ہے۔ ویورز، آپ کو میں یہ بھی بات بتا دوں کہ جہاں پر ٹیلی ویژن چینلز نے پورے ملک کے اندر نواز شریف کی تصویر کو دکھایا، سب کچھ ہوا، یعنی پوری کی پوری ریاستی مشنری جو ہے نا وہ یہ مل کر ثابت کر رہی ہے کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہوئی، اور جو کچھ ماضی میں ہوا اب اس کو بھول جائیں، اور ہمیں اب ایک نئی دن کا آغاز جو ہے وہ نواز شریف کی تقریر سے، نواز شریف کے پاکستان کی سیاست میں دوبارہ انٹری سے کرنا ہوگا۔ دیکھیں یہ جو صبح جس کا آپ انتظار کر رہے تھے اور جس صبح کا آپ اشارہ کر رہے ہیں نا، یہ صبح کبھی نہیں آئے گی، اور اس طرح کم از کم نہیں آئے گی۔ پاکستان کے اندر قانون کو پھر آپ ہمیشہ کے لیے راندہ درگاہ کر دیں، بند کر دیں، خاموشی اختیار کر لیں اور بادشاہت کا اعلان کر دیا جائے۔ اس کے علاوہ اس ملک کے اندر کوئی دوسرا حل ہمیں نظر نہیں آتا جس سے آپ جسٹیفائی کر سکیں۔ جب بادشاہت کا اعلان ہوگا پھر کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی نا کہ ملک کے اندر ہو کیا رہا ہے۔ ابھی تو ہم آواز بلند کر لیتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے تحریک انصاف کے ساتھ، باقی لوگوں کے ساتھ، اور سب کو لیول پلینگ فیلڈ جو ہے ملنی چاہیے۔ ویورز، اب دوسری جو خبر ہے نا یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور اس خبر کا تعلق سپریم کورٹ پاکستان سے ہے۔ بہت سارے لوگوں کو توقعات تھی کہ قاضی صاحب کی عدالت جب کھلے گی تو حالات بدل جائیں گے، لیکن قاضی صاحب نے کچھ ایسے کام کیے جو ایسا لگتا ہے کہ کسی کے اشارے پر کیے گئے، کسی کے ہاتھ مضبوط کرنے تھے، اور انہوں نے اپنے ادارے کو پیش کر دیا ہے کچھ لوگوں کے سامنے جو قانون اور آئین کی تشریح اپنی مرضی سے چاہتے ہیں، اور جہاں جہاں بھی آئین شکنی ہو رہی ہے، قانون شکنی ہو رہی ہے، اس پر سپریم کورٹ پاکستان نے ایک فیصلہ دے کر اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں۔ اب یہ جو کیس ہے نا جی فوجی عدالتوں میں عام شہریوں کے ٹرائل کا، اب پتہ یہ چلا ہے کہ ٹرائل شروع ہو چکا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو یہ گارنٹی دی گئی کہ جب بھی ٹرائل شروع ہوگا تو ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کو پہلے بتا دیں گے، اور پھر اس کے اوپر سٹے نہیں دیا گیا۔ لیکن اب ہوا یہ کہ 3 اگست کو سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں بننے والے بینچ کے سامنے منصور ایوان صاحب پیش ہوتے ہیں اور عدالت کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ اس کے اوپر حکم نہ دیں۔ سٹے آرڈر جو ہے عمر عطا بندیال صاحب چاہتے تو جاری کیا جا سکتا تھا، لیکن انہوں نے نہیں کیا، اس ایشورٹی کے اوپر کہ کسی قسم کی کارروائی نہیں ہوگی، اور اگر ہوگی تو سپریم کورٹ پاکستان کو اس حوالے سے پیش کی اطلاع دے دی جائے گی۔ لیکن ویورز، خبر اب یہ آ رہی ہے کہ اب سٹے آرڈر کا معاملہ جو ہے وہ کھٹائی میں پڑ گیا، اور اب اس کی کارروائی شروع ہو گئی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ اب 5 رکنی بینچ جو ہے کل اس کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ اس کے کچھ نکات میں نے لکھ لیے تھے، وہ میں آپ کے سامنے 1 بائی 1 رکھ دیتا ہوں، اور کچھ انتہائی اہم سوالات جو اس سے جڑے ہوئے ہیں، اور آپ کو سمجھنے میں اس پورے ایپیسوڈ کو ذرا آسانی ہو جائے گی۔ کل اس کیس کی سماعت ہو رہی ہے جی، 5 رکنی بینچ ہے جو سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے خلاف درخواستوں کی سماعت جو ہے وہ کرے گا، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ درخواستیں سپریم کورٹ کے ہی سابق چیف جسٹس جواد ایس خواجہ نے دائر کی ہے۔ اب اس میں 5 رکنی بینچ میں کون کون شامل ہے؟ اس میں جسٹس اعجاز الاحسن ہے، جسٹس منیب اختر ہیں، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر نقوی اور جسٹس عائشہ ملک کو بینچ میں شامل کیا گیا۔ اب ان تمام لوگوں کی شہرت جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اعجاز الاحسن صاحب، نیکسٹ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس منیب اختر، ان کی شہرت بھی آپ کو معلوم ہے، پریکٹس اینڈ پروسیجر بل میں ان کا کیا موقف رہا۔ مظاہر نقوی صاحب زیر تاب رہے قاضی صاحب جیسے ججز کے، اور پھر عائشہ ملک جو ہیں ان کا بھی اپنا سٹانس ہے۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ سارے مل کر کیا اس فیصلے کو الٹا دیں گے یا پھر خود الٹ جائیں گے۔ اہم سوالات جو اس سے جڑے ہوئے ہیں، وفاقی حکومت نے اٹارنی جنرل کے ذریعے یقین دہانی کرائی تھی کہ ملٹری عدالت کو بتایا جائے گا، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ اب یہ رپورٹ دی جا رہی ہے کہ ٹرائل شروع ہو چکا،
तो क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर अटॉर्नी जनरल को बुलाकर रिप्रीमांड कर सकती है, पूछ सकती है कि आपने तो यकीन दहानी कराई और किस बुनियाद पर इस ट्रायल को जो है वो दोबारा से जो है वो शुरू किया गया। अब काजी साहब इस बेंच में क्यों शामिल नहीं है, ये एक सवाल किसी ने मुझसे किया। और व्यूअर्स आपको बता दें कि इस मुकदमे की अहम समाअत करते लेकिन उन्होंने नहीं की। आपको याद होगा कि इससे पहले आर्मी जो एक्ट के खिलाफ भी एक दरखास्त आई थी, तो उसके ऊपर भी उन्होंने अपने आप को इस केस से अलग कर ली और माजरत कर ली और उन्होंने कहा कि मैं इस पर जो है समाअत नहीं करूंगा। अब इसके अलावा भी अगर एक और जो केस है उसके अंदर भी एक इंतहाई अहम चीज़ है कि 90 रोज़ में इलेक्शन के मामले पर भी उन्होंने सिर्फ 3 रुकनी बेंच बनाया है और इतने अहम मुकदमे का 3 रुकनी बेंच बनाना भी समझ से बालातर है और इसके ऊपर भी लोग जो हैं उनसे मुख्तलिफ सवालात जो कर रहे हैं। लेकिन मैं आपके सामने कुछ और सवालात भी रख देता हूँ जो मैंने लिखे और इनका जवाब असल में है क्या, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ जो फाउल प्ले किया जा रहा है इसकी मुकम्मल कहानी जो है वो सुना रहा है। व्यूअर्स, ये फाउल प्ले कैसे हुआ आपने बताना था, आपने नहीं बताया, दोबारा समाअत शुरू हो जाती है और अब इस फाउल प्ले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या नोटिस लेगी, तो उसका जवाब मैं आपके सामने रख देता हूं कि जिस किस्म का बेंच मौजूद है तवक्को तो ये की जा रही है, लेकिन हमें थोड़ा सा इंतजार करके देखना ये होगा कि इनको किस किस्म की डायरेक्शंस जो हैं या हदायत जारी की गई हैं कुछ अहम लोगों की तरफ से। अब अटॉर्नी जनरल की भी अदालत में क्या सुबकी होगी। देखिए जी, एक डिफिकल्ट स्पॉट पे तो हमें वो नजर आ रहे हैं और अदालत उनसे पूछ सकती है कि तुमने किसके कहने पर यह समाअत शुरू कर दी, जो ट्रायल था वो शुरू कर दिया गया और ये भी अदालत को बताया जाए कि किस किस का ट्रायल जो है वो शुरू हुआ है। अटॉर्नी जनरल साहब को शायद एम्बैरेसमेंट भी हो और उन्हें इसका सामना करना पड़े और शायद इसके ऊपर एक जवाब तलबी भी हुकूमत वक्त की हो सकती है। लेकिन क्या सुप्रीम कोर्ट खड़ी होगी? देखें, अगर सुप्रीम कोर्ट अब ना खड़ी हुई ना तो फिर पाकिस्तान में इंसाफ सो जाएगा बल्कि मर जाएगा। और जिस तरह से कानून और आइन की पामाली हमने अदालतों से होते हुए देखी है ना, इतनी तो पामाली और कानून शिकनी पाकिस्तान की पार्लियामेंट नहीं करती रही। कोई चोर नहीं करता, कोई डाकू नहीं करता जितना जो हमने फाउल प्ले इन अदालतों में होते हुए देखा है। तो अगर आप नहीं खड़े होते तो ये एक जवाब होगा कि भाई जो कुछ करना है कर लो और हमारे इख्तियार में कुछ नहीं है और हम बिल्कुल बेबस हैं अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस मामले पर अपनी पोजीशन नहीं ली। फिर व्यूअर्स, एक इंपॉर्टेंट सवाल इसके अंदर ये भी है और ये कानूनी सवालात इसके अंदर मौजूद हैं कि जब ये केस शुरू हुआ ना तो उमर अता बंदयाल साहब ने ये सवाल पूछा था कि मजाज अथॉरिटी कौन है, किसके कहने पर ये फौजी ट्रायल जो है वो शुरू हुआ और सिविलियंस का फौजी ट्रायल किस बुनियाद पर शुरू हो गया। अब इस सवाल का जवाब कौन देगा, ये भी इंतजार करना होगा हमें इस बेंच की तरफ से और बेंच क्या फैसला देता है और फिर नया बेंच किस किस्म का फैसला देता है। ये एजाजुल एहसन साहब की शोहरत आपको मालूम है और आयशा जो मलिक साहिबा हैं उनकी शोहरत भी आपको मालूम है। अगर वो चाहें तो कुछ लोगों को ये मुश्किल में डाल सकते हैं। तो देखना ये होगा कि आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है 5 रुकनी बेंच इस हवाले से क्या पोजीशन जो है वो इख्तियार करता है। व्यूअर्स, आपके सामने ना एक स्टोरी में ये भी रख दूं और ये बड़े बेआबरू होकर निकले हैं कुछ सियासतदान और इन्होंने दरवाज़ा खटखटाया जाती उमरा का, उस महल का, और इनका ये ख्याल था कि शायद इन्हें अंदर से आवाज़ आएगी और नवाज शरीफ साहब इन्हें अंदर बुला लेंगे। नवाज शरीफ साहब आज के इस रवैये के बाद और पिछले 30 बरसों से जब से उनकी हुकूमत आई, रात उन्होंने 1990 का हवाला दिया और फिर आवाम से हिसाब तब करवा रहे थे कि 1990 से लेकर आज कितने बरस हो गए, तो वो बार बार 23 बरस का हवाला दे रहे थे। हालांकि मियां साहब 33 बरस हो गए, शायद आपका हिसाब कमज़ोर है, पाकिस्तान की आवाम का हिसाब कमज़ोर नहीं है। और जहाँ पर उन्होंने आवाम के साथ अपने आप को कनेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन इनकी इस हरकत से ये वाज़े हो गया कि इतने बरसों में ये आवाम के मसाइल तो हल नहीं कर सके, ये दरवाज़ा या किसी की बात क्यों सुनेंगे, दरवाज़ा क्यों खोलेंगे। ये आवाम की बात नहीं सुनते तो किसी सियासतदान की बात जो है वो किस तरह सुनी जाएगी। और उनके इस मगरूर रवैये की एक झलक हमने जाती उम्रा में देखी है। नवाज शरीफ साहब ने किसके साथ क्या सलूक किया, इस पर जाने से पहले मैं आपको ना एक और बात भी इनके हवाले से बता दूं। आज नवाज शरीफ ने जब आप उम्र के इस हिस्से में होते हैं तो आप में बुर्दबारी आ जाती है।
آپ لوگوں پر بلا وجہ تنقید نہیں کرتے، آپ لوگوں کی تذلیل نہیں کرتے، آپ جاوید لطیف ہوں تو آپ سے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، آپ رانا ثناء اللہ ہوں تو آپ سے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، آپ خواجہ سعد رفیع بھی خیر ایک معقول آدمی ان کے مقابلے میں، لیکن نواز شریف صاحب سے کم از کم میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا تھا کہ وہ اپنے مخالفین کی تسبیح پر بھی کرٹیسزم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ یار مجموع میں بھی تسبیح لے کر پھر سکتا ہوں، یعنی آپ کسی کے ایمان کی حالت پر ایک فیصلہ سنا رہے ہیں اور اسے جج کر رہے ہیں۔ ارے یہ اختیار تو صرف رب کعبہ رب العزت کے پاس ہے کہ نیتیں کس شخص کی کیا ہوں، صرف وہی ذات پاک ہے جو یہ جان سکتی ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ دکھاوا تو ہم بھی کر سکتے ہیں، کسی نے تصویر پکڑی ہوئی ہے، لیکن پھر انہوں نے ایک اور کام غلط یہ کیا، جہاں پر وہ تنقید کر رہے تھے نا کہ بھئی میں تو صرف اور صرف خلوت کے اندر تسبیح کو ہاتھ لگاتا ہوں اور میں بھی تسبیح کرتا ہوں، مجھے ضرورت نہیں ہے، اور جلوت میں لوگ جو ہیں کیا کام کر رہے ہیں، تو آپ نے اپنے اس فعل کو دنیا کے سامنے رکھ دیا۔ میری بھی کوئی پوزیشن نہیں ہے کہ میں کسی کو جج کر سکوں، لیکن آپ کی اس بیان کے اندر، اس فعل کے اندر نا آپ کا جو تعصب تھا وہ چھپا ہوا تھا میاں صاحب، اور پھر آپ نے اس تعصب کو آج یہ جو ANP کے ایک رہنما غلام احمد بلور صاحب جو ہیں، ایک سینئر رہنما ہیں، وہ آپ سے ملنے آئے، آپ نے انہیں ملنے سے انکار کر دیا۔ خبر کے مطابق غلام احمد بلور ANP کے سینئر رہنما جاتی عمرہ پہنچتے ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ جناب مجھے نواز شریف صاحب سے ملنا ہے، تو انہوں نے آگے سے یہ کہہ کر انہیں واپس بھیج دیا کہ میاں صاحب مصروف ہیں اور وہ آپ سے نہیں مل سکتے۔ اچھا، اب نواز شریف صاحب لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کی بات کر رہے ہیں، سیاسی جماعتوں کو ساتھ بٹھا کر چلنے کی بات کر رہے ہیں، تو نواز شریف صاحب کو کم از کم اپنے رویے کے اوپر جو ہے وہ توجہ دینی چاہیے۔ لوگوں سے کس طرح ملنا ہے، سیاستدان سب سے ملتا ہے، اور خاص طور پر جب معیشت کی بات ہو اور آپ نے معیشت کو ٹھیک کرنے کا بیڑا اٹھایا ہو یا کم از کم پوسٹ کرتے ہوں، تو آپ کو اس رویے سے باز رہنا چاہیے۔ عام طور پر نا ہاؤس آف شریف کے لوگ جتنے بھی ہیں، ٹاپ سے لے کر باٹم تک، یہ لوگوں سے نا آدھا ہاتھ ملاتے ہیں، یہ پورا ہاتھ نہیں ملاتے۔ نون لیگ کے جو رپورٹرز ہیں، جو بیٹ کور کرتے ہیں، ان کو یہ بات معلوم ہے کہ جب ان سے بھی ملاقات ہوتی ہے تو نواز شریف صاحب ہاتھ پورا نہیں ملاتے، اور حمزہ کا بھی یہ حال ہے، شہباز شریف کا بھی یہ حال ہے، یہ ہاتھ پورا نہیں ملاتے جیسا حقارت کے ساتھ۔ اب مجھے نہیں پتا کہ یہ حقارت ہے یا کیا ہے، لیکن جو کچھ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اس کے حوالے سے میں آپ کے سامنے حقائق رکھ رہا ہوں۔ نواز شریف صاحب نے ایک اور بھی کام غلط کیا، آپ تنقید کریں، لیکن تنقید میں آپ کے سیاسی مخالفین تو شامل ہو سکتے ہیں، لیکن پاکستان کی عوام جس سے آپ نے ووٹ مانگنا ہے، آپ ان پر تنقید اس طرح کی نہیں کر سکتے، یہ کوئی حق نہیں آپ کے پاس۔ اور انہوں نے کیا کہا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ خواتین بھی تو ہیں نا، بڑی خاموشی کے ساتھ میری بات سن رہی ہیں، اور کچھ خواتین وہ بھی ہیں جہاں پر ڈھول رقص اور سب کچھ ہوتا ہے، تو آپ کوئی نہیں ہوتے خواتین پر اس قسم کی تنقید کرنے والے، خاص طور پہ جب آپ کی بیٹی مریم جو ہے وہ اسٹیٹ سیکریٹری کے فرائض سر انجام دے رہی تھی۔ دنیا جب آپ کے گھر کے بارے میں اور آپ کے گھر کی، یعنی مریم چونکہ اب ایک سیاسی لیڈر ہیں اپنی جماعت میں، باہر نہیں صرف اپنی جماعت کے اندر مروسی کردار ہیں، جب ان پر تنقید ہوتی ہے تو پھر آپ میں حوصلہ ہونا چاہیے۔ لیکن نواز شریف صاحب سے کم از کم میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ وہ اپنے جلسے میں آنے والی خواتین پر بھی اس قسم کی تنقید کریں گے۔ اب ویورز، خبر یہ بھی ہے کہ نواز شریف صاحب کے نا ایک بہت ہی اہم ساتھی ہیں جو ان کا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے۔ مجھے تو یہی لگا، اب آپ بھی اس کے اوپر اپنی ججمنٹ دے سکتے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب، نواز شریف صاحب لاہور لینڈ کرتے ہیں، لیکن وہ اس جلسے میں موجود نہیں تھے۔ انہوں نے اپنا فیصلہ سنا دیا، لندن بھی گئے، ملاقات بھی ہوئی اور فیصلہ سنا کر آ گئے۔ بتایا جا رہا ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب کی ترجیحات جو ہیں وہ الگ ہیں۔ مفتاح اسماعیل صاحب نے تو اس سے پہلے بھی جماعت کو خیر بات کہہ دیا تھا، لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب ایک لاہور میں ایک ولیمے میں شرکت کرتے ہیں، لیکن وہ نواز شریف کے یہ جو عشائیہ اسے کہیں، چونکہ بریانی وہاں پر بھی کھلائی گئی ہے، ان کے واپسی کا جو استقبال جس طرح سے کیا گیا اس میں شریک نہیں تھے۔ اور اہم بات اس میں یہ بھی ہے کہ اون چودھری صاحب ان کا نواز شریف صاحب کو جا کر ملنا، اب ہم انہیں لوٹا کہیں، انہیں ریلو کٹا کہیں، کیا کہیں، کیونکہ پتہ یہ چلا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب نے اپنا ہیلی کاپٹر
जिसमें कभी नवाज शरीफ साहब से पहले इमरान खान साहब जो हैं वो सफ़र किया करते थे। ये हेलीकॉप्टर जो है वो नवाज शरीफ को दिया और नवाज शरीफ साहब ने फिर परवाज़ भरी है और ये हेलीकॉप्टर जाकर शाही किले उतरता है। अब शाही किला जो है ना, ये गवर्नमेंट की प्रेमिसेस हैं, यानी हुकूमत वक्त के कंट्रोल में है। रियासत उनको कहाँ कहाँ पर फैसिलिटेट कर रही थी बताने की या इन्वेस्टिगेट करने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही पाकिस्तान की आवाम को बता रहे थे। तो इस हेलीकॉप्टर को जहांगीर तरीन साहब का इसको इस्तेमाल किया गया। तो अब दूसरी तरफ आप ओन चौधरी को रेप्रिमांड करते हैं, शोकाज नोटिस जारी कर दिया जाता है और वजह मालूम की जाती है, जबकि एक तरफ जहांगीर तरीन का हेलीकॉप्टर जो है इस्तेमाल हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि नून लीग की ये बी पार्टी है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, और जब भी इलेक्शन होंगे ये पंजाब के अंदर जितनी भी सीटें अपने नाम कर सकें, चाहे वो 4 हों या 400, ये इल्हाक करेंगे पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ, कुछ वजारतें लेंगे और फिर आगे बढ़ जाएंगे। तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब का जो रवैया था वो एक फितरी है और उन्होंने ऐलान इससे पहले भी किया कि मैं नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए नहीं जाऊंगा। और फिर चौधरी निसार साहब ने भी इससे पहले ये बातें कही कि मरियम मेरी लीडर नहीं है, नवाज शरीफ मेरा लीडर है, मैं बच्चों के सामने हाथ बांध कर खड़ा नहीं हो सकता। आपको याद होगा अब नवाज शरीफ साहब क्या रूठों को मनाने का टास्क जो है वो किसी को देंगे, ये एक बुनियादी सवाल होगा। लेकिन इसमें एक बहुत ही अहम और बहुत ही बुनियादी सी चीज़ है जो मैं आपके सामने रख देता हूँ। आमतौर पर ना ये बात होती है कि नवाज शरीफ साहब की मकबूलियत क्या है। इसका एक नमूना मैं आपके सामने रख दूँ। कल पाकिस्तान के तकरीबन यानी 132 आवर्स ऑफ स्ट्रीमिंग हुई है पाकिस्तान में। 20+ चैनल्स ने नवाज शरीफ की तकरीर को दिखाया जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, और व्यूज़ इसमें कितने आए बताया जाता है कि 20 चैनल्स के 5.7 मिलियन व्यूज़ थे जो नवाज शरीफ साहब जो हैं सिर्फ अपने नाम कर सके। और हमने पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे चैनल्स में देखा कि जब नवाज शरीफ की जगह इमरान खान तकरीर कर रहे होते हैं तो ये नंबर्स बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट करते हैं। ये एक बुनियादी फ़र्क है नवाज शरीफ और इमरान खान के अंदर। अब जो सर्वे हैं 15 अक्टूबर 2023 को जो सर्वे सामने आया, इसकी भी रिपोर्ट मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। इस सर्वे के मुताबिक इमरान खान की मकबूलियत 62% के ऊपर खड़ी हुई है। ये रिपब्लिक पॉलिसी थिंक टैंक है जिसकी एक रिपोर्ट है। इसके साथ साथ नवाज, शहबाज और मरियम जो है इनकी मकबूलियत 21%, साद रिजवी साहब की 6, पीपल्स पार्टी की 3 और जमात इस्लामी की 1 और बाकी जो लोग हैं उनकी 7% के करीब आई है। अब इसके अंदर the counting several leaders of the political party misleads the surveys. All leaders under their one party is the accurate measurement of popularity. ये एक जो रिपोर्ट है वो सामने आई कि इमरान खान आज भी पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं। और आपको मालूम है कि इन्हें मकबूल कौन बनाता है? इन्हें वो रवैये हैं जो कन्वेंशन सेंटर में कन्वेंशंस के अंदर पाकिस्तान तरीके इंसाफ के हमने पुलिस की तरफ से जो रवैये देखे, ये इन्हें पॉपुलर बनाते हैं। जब आप लेवल प्लेइंग फील्ड इन्हें नहीं देंगे, ये रवैये इन्हें पॉपुलर बनाते हैं। तो आप एक तरह से इमरान खान का साथ दे रहे हैं उनके खिलाफ या उनकी जमात के खिलाफ, ये जो हथकंडे आपने अपनाए हुए हैं। तो रिपोर्ट्स प्योर यही बता रही हैं। ये आज का शो था जी हमारा। अपने कमेंट्स जो है वो ज़रूर भेजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।